बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, कल एक बहुत बड़ा सरप्राइज़ आने वाला है अदालत की तरफ से, और लगता ये है एक बड़ा रिलीफ मिल जाएगा इमरान खान और बुशरा बीबी को। वो रिलीफ उनके इद्दत केस के हवाले से है, जिसकी सज़ा 3 फरवरी को सिविल जज ने 7 साल कैद और 5 लाख जुर्माने के तौर पर सुनाई थी, और जिसके जवाब में बुशरा बीबी ने अपील भी दायर कर रखी थी, जिसकी हीयरिंग मुकम्मल हो चुकी है और उसका फ़ैसला भी महफूज हो चुका है, जो जुमेरात को यानी आज शाम 3 बजे सुनाया जाएगा। और ज़राए ये कहते हैं कि मोस्ट प्रॉबली इसमें इमरान खान और बुशरा बीबी को रिलैक्सेशन मिल जाएगी और उनको बरीयत मिल जाएगी, और जो पहला फ़ैसला था उसको नल एंड वॉइड करार दे दिया जाएगा। तो इसके मुहर्रिकात क्या होंगे? ज़मानत मिल जाती है इमरान खान साहब को, तो इमरान खान साहब के ऊपर फ़िल वक्त कोई और केस नहीं है कि जिसमें उनको ज़मानत दरकार हो। तो इस हवाले से फिर ये कहा जा सकता है कि इमरान खान बहुत जल्द रिहा होने वाले हैं, और हो सकता है कि इस केस की सुनवाई के बाद, इस केस के फ़ैसले के बाद, अगर तो इमरान खान साहब को बरीयत मिल जाती है तो इमरान खान साहब जेल से रिहा हो सकते हैं। लेकिन दूसरी तरफ जो हुकूमत का मूड है वो कुछ ठीक नहीं लग रहा, क्योंकि एक प्रोग्राम में जनाब राना सनाउल्लाह साहब के सामने ये सवाल जब रखा गया तो उन्होंने कहा कि ज़रूरी नहीं है कि अगर उनके केस में, अगर उनका केस कोई बाकी नहीं रहा जिसमें उनको ज़मानत दरकार हो, तो कोई भी आगे पीछे से उनके हवाले से केस निकाला जा सकता है जिसमें उनकी गिरफ़्तारी डिमांड की जा सकती है पुलिस के हवाले से, क्योंकि पुलिस हुकूमत के हाथ में है। पुलिस उनका मोहरा बनी हुई है, इलेक्शन कमीशन उनका मोहरा बना हुआ है, पूरी मशीनरी उनके हाथ में है, वो जो चाहे कर सकते हैं, और इस्टेब्लिशमेंट उनके साथ है, तो वो इमरान खान को किसी भी घेरे में ले सकते हैं। तो राना सनाउल्लाह साहब ने ये इंदिया दे दिया है कि भाई अगर तो उनकी ज़मानत जो है पेंडिंग नहीं है तो हम उनको कहीं ना कहीं से घेर सकते हैं। तो ये हम, और उन्होंने बरमला शर्म तरीके से उन्होंने ये बोला मुंह से, और हम चाहेंगे कि इमरान खान जो है वो ज़्यादा देर सुलाखों के पीछे रहे। तो एक सियासी लीडर जो है, ये इस तरह का बयान देना सियासी लीडर के लिए, क्योंकि वो कानून तो नहीं है ना, वो कानून के साथ खेलने के लिए खेल के उनको एक ट्रैप करके उनको, अगर खान साहब को अगर वो करते हैं तो उसके ऊपर पूरे मुल्क में एहतजाज भी होगा, पीटीआई भी एहतजाज करेगी, और अवाम नास जो एक पॉलिटिकल कैंपेन का हिस्सा भी नहीं होती, लेकिन उसके जहन में भी ये क्वेश्चन जाएगा कि ये जो हो रहा है ये इमरान खान को मजबूर किया जा रहा है, और ज़ोर जबर के साथ उनको पाबंदी सलासर रखा जा रहा है ताकि ये लोग अपनी मनमानी कर सकें, ठीक है, अपना बुग़्ज़ निकाल सकें इमरान खान के साथ। और बुग़्ज़ इमरान खान जो है वो इनको बहुत नीचे ले गया है, कि इनके किरदार जो हैं, इनके पॉलिटिकल किरदार और ज़ाहिरी शख्सियत से ये इंतहाई घिर चुके हैं कि ये अमेरिका के सामने भी ये भीख मांगते हुए और अमेरिका की आईएमएफ के सामने सिफारिशें डलवाने में ये आगे किरदार रहे हैं, ताकि हमारे अंदर के, और ये साबित होता है कि इनके अंदर कोई वो ऐसी जो है ये इखलाकी जुर्रत नहीं थी कि ये कोई पॉलिसी लेके आ सकें, कोई चीज़ लेके आ सकेंगे जिससे ये अच्छे ट्रैक के ऊपर मुल्क को लेके जा सकें, क्योंकि ये जाली मैंडेट के ऊपर फॉर्म 47 के ऊपर आई हुई हुकूमत है। तो ये कहना बिल्कुल ठीक होगा कि जो है, अगर इमरान खान तो इस ज़मानत के बाद रिहा हो जाते हैं, उनको रिहाई मिल जाती है, तो जो सियासी धारा है वो एक मुख्तलिफ सूरत इख्तियार कर लेगा, एक एक्टिविटी जो है वो फॉर्म हो जाएगी, सियासी एक्टिविटी फॉर्म हो जाएगी मुल्क में। और ज़रा ये कह रहे हैं कि कल का जो हियरिंग है, मतलब कि जिसके बाद फ़ैसला महफूज किया गया, तो वकला टीम जो है उन्होंने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उस हवाले से उन्होंने कहा कि जो उनके दलाइल थे वो बहुत सॉलिड थे, और उसके ऊपर इंडोर्समेंट भी आई जजेस की, और उनकी जो फीलिंग्स, मतलब कि एक बॉडी लैंग्वेज होती है केस में,
تو اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ جو فیصلہ آئے گا وہ صاحب کے حق میں آنے والا ہے۔ تو یہ ایک بہت بڑا دھماکہ ہوگا، ایک بہت بڑا سرپرائز ہوگا، اور پی ٹی آئی جو لیڈرشپ ہے اور پی ٹی آئی کے جو چاہنے والے ہیں، عمران خان صاحب کے چاہنے والے ہیں، ان کے لیے آنے والی خوشخبری ہے کہ یہ عمران خان صاحب جو ہے وہ جلد از جلد سلاخوں سے باہر آنے والے ہیں، اور جس سے جو حکومتی ایوان میں یہ جو بیٹھے ہوئے ہیں، جو فارم 47 کی حکومت کا مزہ لوٹ رہے ہیں، ٹھیک ہے، اور عوام کے اوپر آئے روز بجلی کے بم گرائے جا رہے ہیں، اور 25% تنخواہوں کا جو ڈھونگ رچایا گیا ہے، اس کے اگینسٹ میں جو ہے وہ جو بجلی کے بل اور ٹیکسیز اتنے لگا دیے گئے ہیں کہ وہ جو انکریمنٹ دی گئی ہے، انہوں نے تنخواہوں میں اضافہ کیا ہے، اس کو انہوں نے ٹیکس میں اور بجلی کی مد میں وصول کر لیا ہے، بلکہ اس سے زیادہ وصول کر لیا۔ عوام کو یہ ٹوپی پہنا رہے ہیں، بیسیکلی ہمیشہ سے 30 سالوں سے 40 سالوں سے انہوں نے ٹوپی ہی پہنائی ہے، اور یہ سمجھتے ہیں کہ یہ 1990 کی دہائی کی سیاست ہے کہ ہم کوئی بھی بیانیہ، کوئی بھی جھوٹ پہ مبنی بیانیہ وہ بنائیں گے اور وہ عوام اس کو بائے کر لے گی، لیکن اب وہ صورتحال نہیں ہے۔ جو سیاسی صورتحال ہے ملک کی، وہ پاکستان کی تقدیر کا فیصلہ کرنے والی ہے، اور پاکستان کی تقدیر کا فیصلہ کیسے ہوگا؟ وہ عوام کے جاگنے سے ہوگا۔ عوام جاگ چکی ہے، عوام کو اپنے پولیٹیکل رائٹس کا پتہ چل چکا ہے، ٹھیک ہے، اور اس کے حوالے سے انہوں نے چن لیا ہے ایک لیڈر کو، کہ وہ سمجھتے ہیں کہ وہ جو لیڈر اڈیالہ جیل کی سلاخوں میں بند کیا گیا ہے، وہی ان کا راہ نجات ہے، وہ بیسیکلی ان کی جو مشکلات ہیں وہی ان کا واحد حل ہے، ٹھیک ہے۔ اور اسی بات سے ڈرتے ہوئے جو رانا ثناء اللہ کا بیان آیا ہے، وہ یہ اس کے اگینسٹ انہوں نے یہ اندیا دیا ہے کہ جو ہم کچھ بھی کر سکتے ہیں، ہم ان کو دوبارہ سلاخوں کے پیچھے ڈال سکتے ہیں، ہمارے ہاتھ میں سب کچھ ہے اور ہم کچھ بھی کر سکتے ہیں، کہ مطلب کہ یہ کہ ان کے بیان کا مقصد یہ ہے کہ وہ قانون سے بھی اوپر ہو گئے ہیں، اور یہ حالات ہیں اس فارم 47 کی حکومت کے۔ تو بہرحال جو پی ٹی آئی ہے وہ جو ہے پی ٹی آئی لیڈرشپ کے لیے کل کا دن جو ہے بلکہ آج کا دن وہ انتہائی اہم ہے۔ 3 بجے فیصلہ سنایا جائے گا، اور کہا یہ جا رہا ہے کہ عمران خان صاحب کو اس میں ریلیف ملنے جا رہا ہے، اور اگر یہ ریلیف مل جاتا ہے تو اس کے بعد سیاسی صورتحال، سیاسی منظرنامہ مکمل طور پر تبدیل ہونے جا رہا ہے، اور اس میں شاید ہو سکتا ہے کہ جو ہے معاملات کی سنگینی جو ہے وہ بڑھ جائے، اور ایک جو ہے عمران خان جو ہیں وہ روڈز کے اوپر نکلنے کو ترجیح دیں اور عوام کو ساتھ میں لانے میں ترجیح دیں، اور شاید یہ حکومت نہیں جائے گی، اور شاید حکومت کسی نہ کسی طریقے سے یہی چاہے گی کہ عمران خان صاحب کو مزید سلاخوں کے پیچھے رکھا جائے۔ تو اب یہ فیصلہ وہ کل آئے گا، تو اس کے بارے میں مزید ہم اس کو ڈسکس کریں گے۔ ابھی تک کے لیے اتنا ہی، مزید ایسی ہی لیٹسٹ خبریں ہم آپ تک پہنچاتے رہیں گے۔ ہمارا ساتھ دیجیے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ السلام علیکم۔